बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार एंड होपफुली आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जनाब जरा आगाज कर लेते हैं कल जो बड़ी अहम खबर रही और जिसके हवाले से सबको इंतजार भी था। कल सदर मुमलिकत ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात किए जाने की समरी मंजूर कर ली। सदर आसिफ जरदारी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ की इरसाल करदा समरी पर दस्तखत किए और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। फील्ड मार्शल की बतौर CDF तैनाती 5 साल के लिए होगी। सदर ने एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू की भी 2 साल की तौसी मंजूर कर ली है। एयर चीफ की तौसी मौजूदा 5 साला मुद्दत के मुकम्मल होने पर 19 मार्च 2026 से मौसर होगी। सवानी सदर में सहाफियों से गैर रस्मी बातचीत में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कहना था कि सब ठीक है, सब आपके सामने है, चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं, पाकिस्तान यहां से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। तो कल ये नोटिफिकेशन के हवाले से समरी के हवाले से खबर आई और बाकायदा समरी भेजी गई और समरी पर दस्तखत हो गए। तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के 3 साल बतौर आर्मी चीफ एक बेमिसाल दौर रहा। फौजी महाज हो या सिफारती मैदान या फिर माशी इस्तेहकाम, उनकी क़यादत ने पाकिस्तान को नई समत दी। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मार्का हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस में भारत को बदतरीन शिकस्त से दोचार किया और 10 मई के बाद पाकिस्तान ने अक़वाम आलम में एक नया मकाम हासिल किया। इसी बारे में बात करेंगे। दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच मसूद साहब ज्वाइन करने के लिए। सवाल यह है कि ज़ाहिर 27वीं तरमीम में हमने देखा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पाकिस्तान के लिए पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जो मुकर्रर हुए, ये ओहदा बाकायदा तौर पर तख्लीक किया गया। सो ये कितना अहम स्टेप देख रहे हैं आप? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, तारीखी डेवलपमेंट है। पाकिस्तान की तारीख में देखा जाए तो फॉर द फर्स्ट टाइम चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ये ओहदा तख्लीक किया गया है और देखें इसके दूरस्त नताइज होंगे। लेकिन उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट चीज है, लेकिन 27 नवंबर के बाद से जिस तरीके से लोगों ने एक हाइप क्रिएट की हुई थी, जिस तरह वो बेसलेस स्पेकुलेशन हो रही थी, प्रोपेगेंडा कर रहे थे, मिस इन्फॉर्मेशन कर रहे थे, दिन गिन रहे थे और इस किस्म के ट्रिगर कर रहे थे अजीब गरीब किस्म की सूरत हाल, उनको शिकस्त हुई है। और जिस क्लैरिटी के साथ चीजें हुई हैं, ये पहले से भी चीजें क्लियर थी, तो लेकिन मेरा ख्याल उनके एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है कि यहाँ पे कोई इख्तलाफ नहीं है, सब एक ही पेज पे थे लेकिन प्रोसीजर्स फॉलो कर रहे थे। और रही बात देखें कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जो अपॉइंटमेंट है, सो इट विल बी फॉर 5 ईयर्स और इसको यकीनन इसकी जरूरत महसूस की गई, स्पेशली मार्के हक और बुनियाद मरसूस के बाद, क्योंकि जब वहां पे देखा गया कि नेचर ऑफ वॉर दैट हैज चेंज, क्योंकि मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में चीजें लड़ी गई है, चाहे वो साइबर था, आपका स्पेस है, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर है। सो इट वाज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो था वो बड़ा वाज़ेह था, डिस्पाइट द फैक्ट कि आपकी ग्राउंड फोर्सेस भी थे, एयर फोर्स भी थी, नेवी भी थी, लेकिन ये सारी चीजें लिंक थी। सो रियलाइजेशन थी कि फर्दर कोऑर्डिनेशन के लिए, सिनर्जी के लिए, एक 1 पॉइंट मिलिट्री डिवाइस के लिए इट वाज डिसाइडेड कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और आर्टिकल 243 में अंदर उसको रिवाइज किया एंड अकॉर्डिंगली चेंजेस वर मेड। और देखें इसके दूरस्त नताइज होंगे फ्यूचर में पाकिस्तान में, यकीनन जब आपस में जो कोऑर्डिनेशन होगी, सिनर्जी होगी बिटवीन दिस सर्विसेज, तो बहुत बेहतरीन होगा और बेहतरीन हिकमत अमली के तौर पे सामने आएंगे। जिस तरीके से एयर चीफ ने अभी 2 दिन पहले एक पासिंग आउट परेड में उन्होंने बात की थी कि ये कामयाबी एक मुश्तरका हिकमत अमली थी एंड एग्रेसिव लीडरशिप ऑफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की उन्होंने बात की थी। सो कौम जिस तरीके से ये जंग लड़ी गई थी, कॉन्फ्लिक्ट में पाकिस्तान ने, आर्म फोर्सेस ने परफॉर्म किया, सो दैट वाज की एक्नॉलेजमेंट थी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की और कौम की, और इसके अकॉर्डिंगली सिंबॉलिक ग्रेटिट्यूड के तौर पे वो एक्सेप्ट करने के लिए फील्ड मार्शल बनाया गया और इसके बाद ये अपॉइंटमेंट्स है। और सो इट इज ऑल इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। और मसूद साहब, जाहिर है आपने हवाला भी दिया मार्का हक बुनियाद मरसूस का, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए जो कहते हैं कामयाबी के एक जो आगाज का एक सफर शुरू हुआ है। अंदरूनी और बैरूनी जो सिक्योरिटी मामलात हैं, जो हमारी नेबर कंट्रीज हैं, उनसे जो ताल्लुकात हैं, ये भी बड़े चैलेंजिंग है, खासतौर पर अगर हम इंडिया और अफगानिस्तान के तनाजुर में बात करें। इस कॉन्टेक्स्ट में ये जो फैसला हुआ है, इसकी कितनी इंपॉर्टेंस बनती है?
देखें जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर स्पेशली मार्के हक और बुनियाद महसूस के बाद तब्दीलियां रोनमा हुई हैं, और उस मार्के ने पाकिस्तान की जो परसेप्शन है दैट हैज बीन रीशेप, और पाकिस्तान की, जिस तरह हम कहते हैं, जियोस्ट्रेटिक प्रोफाइल बढ़ गया है, पीयर कंपटीटर है इंडिया के साथ, दुनिया मान गई है। कांग्रेस में रिपोर्ट सबमिट हुई, पाकिस्तान के पास विक्टोरियस इस कॉन्फ्लिक्ट में, प्रेसिडेंट ट्रंप बात कर रहे हैं, दुनिया बात कर रही है। और इसके बाद ये है कि ये लीडरशिप की बात हुई। देखें कि जब भी उन्होंने बात की, प्रेसिडेंट ट्रंप क्यों कहते हैं माय फेवरेट फील्ड मार्शल की क्यों बात करता है, या एयर चीफ की क्यों बात करते हैं, लीडरशिप काउंट करती है। सो लीडरशिप ने पाकिस्तान के आप जियो स्ट्रेटेजिक प्रोफाइल को, पाकिस्तान की परसेप्शन को रीशेप कर दिया है। सो वाज़ेह एक मैसेज है इंडिया के लिए भी कि यहाँ पे लीडरशिप जो सोचती है कि ये सोचती है कि पाकिस्तान की सोवरेनिटी पे, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी पे एंड सिक्योरिटी ऑफ इट्स सिटीजन्स पे पाकिस्तान कोई कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। और फील्ड मार्शल ने बड़े वाज़ेह तौर पे बाद में भी कहा था, एनी मिस एडवेंचर पाकिस्तान के अगेंस्ट होगा तो इसका पाकिस्तान का जवाब ज्यादा, इट विल बी हार्डर और इट विल बी लीथर और पेनफुल होगा। सो पाकिस्तान की वो सोच है, वो अप्रोच है। और सिमिलरली आपकी एयरफोर्स ने भी डिलीवर करके दिखाया, साबित किया, सेकंड टू नन है। सो अगेन लीडरशिप काउंट करती है। सो पाकिस्तान को मैसेज वाज़ेह है, इंडिया के लिए भी है, अफगानिस्तान के लिए भी है, क्योंकि अफगानिस्तान को हमने बड़ा वाज़ेह मैसेज दिया, बातचीत होगी, आप अपना जो सॉइल है दैट शुड नॉट बी यूज बाय द टेररिस्ट। तो उस पर दुनिया को भी हमने सबको मैसेज कन्वे किया, और पाकिस्तान ने कहा इस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। और अभी जिस तरह आसार अफगानिस्तान से आ रहे हैं, उनके लिए जो जिस तरह मुश्किलात बढ़ रहे हैं, सिमिलरली इंडिया को भी मैसेज जा चुका है। वैसे भी देखें इनके सफों में खलबली है कि जो यहाँ पे तब्दीलियां पाकिस्तान में रूनुमा हो चुकी है। और मसूद साहब ये भी बताइएगा, इस मौके पर वहाँ पर सहाफ़ी भी मौजूद थे और गैर रस्मी बातचीत भी हुई फील्ड मार्शल की, तो अब वही कहते हैं अब पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। आने वाले दिनों में फिर क्या मंजरनामा आप देख रहे हैं इस तनासुर में? देखें कि बेसिकली सब जो है, चाहे वो पॉलिटिकल लीडरशिप है, मिलिट्री लीडरशिप है, उनकी सोच यही है पाकिस्तान की तामीर और तरक्की, पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालना है, जो पोलराइजेशन है पॉलिटिकल उससे निकालना है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ जाना है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी को एड्रेस करना है। सो कोशिशें हमने शुरू से देखी हैं। फील्ड मार्शल ने जब से टेक ओवर किया था, आपने उनकी मिलिट्री डिप्लोमेसी भी देखी, उनकी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी थी, जिस तरीके से मिडिल ईस्ट में गए हैं और जाके पाकिस्तान के जब क्राइसिस में था तो बेल आउट पैकेजेस आए हैं, चाइना विजिट था, अमेरिका का विजिट था। इसी तरह पॉलिटिकल लीडरशिप की जो कोशिशें थी, जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने कोशिशें की है, तो सबका एक ही गोल है, पाकिस्तान को मुस्तहकम करना, स्पेशली इकोनॉमी है और सिक्योरिटी थ्रेट्स जो पाकिस्तान के लिए है, स्पेशली दहशतगर्दी के लिए। सो अब एक कंटिन्यूटी आएगी। और जिस तरीके से नेक्स्ट 5 इयर्स का पीरियड है, गवर्नमेंट का भी ये टेन्योर ऑलमोस्ट सेम है, फील्ड मार्शल की भी होगा, द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड द चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। सो सब मिल के जो कंटिन्यूटी होगी उसमें तेजी आएगी, और पाकिस्तान यकीनन जिस तरह फील्ड मार्शल ने कहा है, पाकिस्तान एक अच्छी, जिस तरह एक उम्मीद है, पाकिस्तान बेहतरी की तरफ, मजीद बेहतरी की तरफ गामजन होगा, और इंशाल्लाह भी टाइम है और इसमें बेहतरी के आसार हमें नजर आएंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद हमारे साथ थे, सारी सूरत हाल पर बात कर रहे थे। तो ये जनाब कल, क्योंकि खुद भी मसूद साहब कह रहे थे बड़ी स्पेकुलेशन थी काफी दिनों से, ये सिलसिला जारी था, बिल आखिर कल जी खबर फिर ये आ भी गई। चलें जी आगे बढ़ते हैं, जरा मुल्क भर के मौसम के हवाले से बात करते हैं। तो मौसम मुल्क भर में सर्द है, और खास तौर पे वो लोग, ज़ाहिर है लोगों की अपनी अपनी पसंद होती है, कुछ लोगों को गर्मियां ज्यादा पसंद होती हैं, कुछ लोगों को सर्दियां पसंद होती हैं। तो जो सर्दियां पसंद करते हैं इस मौसम को काफी ज्यादा वो एंजॉय कर रहे हैं। मेरे ख्याल में जो कराची वाले हैं उनके लिए बड़ा प्लेजेंट सा ये मौसम होता है, न गर्मी होती है न उस तरह सर्दी होती है। तो साल भर इंतजार करने वालों के लिए अच्छी खबर यह है कि आज से बारिशों और बर्फबारी का इम्कान है, लेकिन हम दुआ गो हैं कि बारिशें जो हैं मोतदिल हो और अब्र रहमत बरसे। ये मौसम का हाल बताने वाले कहते हैं कि मगरिबी हवाओं का सिलसिला शुमाली हिस्सों को मुतासर करेगा, और आज से हल्की बारिश के साथ साथ पहाड़ों पर भी बर्फबारी हो सकती है। तो महकमा मौसमियात मजीद ये कहता है कि केपी हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या कश्मीर, बालाई इलाके,
بارش اور برف باری کا یہاں پر کافی زیادہ امکان ہے، جبکہ دیر، چترال، سوات، کوہستان، شانگلہ اور بٹگرام میں بھی بارش اور برف باری کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ ملک کے جو دیگر علاقے ہیں وہاں پر موسم سرد تو رہے گا لیکن ساتھ ساتھ خشک بھی رہے گا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا کے جو میدانی علاقے ہیں یہاں پر ایک جو بڑا مسئلہ ہم دیکھتے ہیں سردیوں میں وہ ہے دھند کا، اسموگ کا، خاص طور پہ پنجاب کا۔ تو اسموگ اور دھند جو ہے وہ رہنے کا یہاں پر امکان ہے۔ یہ تمام تر صورتحال جی موسم کی۔ اور کراچی کی بات کریں تو کراچی میں جی کبھی زیادہ سرد ہو رہا ہے موسم، کبھی ویسے ہی ہو جاتا ہے، تو اٹ ڈیپینڈس کہ کتنی تیز ہوائیں یہاں پر چل رہی ہیں، اس حساب سے موسم میں یہاں پر تبدیلی آتی رہتی ہے۔ اچھا جی، اب جب ہم موسم کی بات کر رہے ہیں تو ذرا ہم بات کر لیتے ہیں کہ گزشتہ شب سپر مون، جسے گولڈ مون بھی کہا جاتا ہے، جس کا نظارہ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، کافی خوبصورت منظر یہ دیکھنے کو ملا اور پاکستان سمیت مختلف ممالک میں یہ دیکھا گیا۔ اچھا جی، یہ جو سپر مون ہے یہ رات 4:15 پر یہ دیکھا گیا اور 99.8% زیادہ یہ روشن تھا۔ تو زمین سے 3,57,218 کلومیٹر کے فاصلے پر ہونے کی وجہ سے عام طور پر جی مکمل چاند کے مقابلے میں تقریباً 7.9% بڑا اور 15% زیادہ روشن دکھائی دیا۔ اب جہاں جہاں پر کلیئر ویدر ہے وہاں پر اس کو باقاعدہ لوگوں نے عام آنکھ سے، نیکڈ آئی سے اسے دیکھا، لیکن جہاں پر ویدر کلیئر نہیں تھا، کلاؤڈی تھا، تو وہاں پر لوگوں کو ظاہر ہے اس میں کافی مشکل دیکھنے ملی، لیکن یہ بڑا خوبصورت منظر تھا جو ہم نے ساری صورتحال میں دیکھا۔ اچھا جی، یہ تمام تر صورتحال ہے اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا چلیں جی، یہاں پر لیں گے شارٹ بریک اور اس بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ونس اگین، اور سیاسی منظرنامے میں بات کرتے ہیں اور بانی پی ٹی آئی سے جو ملاقاتوں کا معاملہ ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ ان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد آ کر جو انہوں نے بیان دیا، پھر جناب فیصل واڈا صاحب کی ٹویٹ آ گئی، اس میں انہوں نے کہا ایسی کی تیسی۔ کل ملنا تھا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو، تو اس سے پہلے بھی جب ملنے کی باری آئی تھی تو یاد ہے کہ وہ دھرنا انہوں نے دیا تو یہ نویں بار ملاقات کے لیے وہ گئے تھے جو ملاقات نہیں ہو سکی۔ تو اب یہ جو تمام تر صورتحال بتائی گئی، جیسے کہ سیاسی بیان بازی کیوں کی ان کی بہنوں نے، اس پر بڑا کہا گیا، حکومتی وزراء کی جانب سے کل پریس کانفرنس ہوئی اور یہ کہا گیا، اعظم وزیر تارڑ تھے وزیر قانون اس پریس کانفرنس میں، اور وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں جی کہ سیاسی ملاقاتیں بھی اب بند کر رہے ہیں۔ قانون واضح ہے کہ جیل ملاقات میں سیاست پر بات نہیں ہو سکتی، نہ ملاقات پر سیاست۔ بانی پی ٹی آئی سزا یافتہ مجرم ہے اور جیل رولز کے مطابق ہفتے میں قیدی سے ایک ملاقات یا خط ممکن ہے۔ اب ملاقات میں جو بات ہوگی اسے پبلک نہیں کیا جائے گا۔ ماضی میں نواز شریف کی ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی۔ سپریم کورٹ نے کہا قیدی پارٹی کا سربراہ نہیں ہو سکتا، جو بادشاہ نہیں بن سکتا وہ کنگ میکر بھی نہیں ہو سکتا، اور سہیل آفریدی کا ملاقات کے لیے تقاضا غیر قانونی ہے۔ تو سن لیتے ہیں کل پریس کانفرنس میں کیا کہا گیا۔ اچھا، ساتھ ہی میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ برطانیہ سے شہزاد اکبر اور عادل راجہ کی فوری حوالگی کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ تو وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ سے ملاقات ہوئی تھی اسی تناظر میں، اور دونوں پاکستانیوں سے متعلق ٹھوس شواہد بھی کہا جا رہا ہے اس ملاقات میں فراہم کیے گئے۔ اب دونوں افراد مطلوب ہیں، ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے، یہ مطالبہ اس ملاقات میں ہوا۔ چلیں جی، ساری صورتحال پہ سیاسی منظرنامے بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر خلیل طاہر سندھو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ۔ طاہر صاحب بتائیے گا، ظاہر بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں پر جو پابندی ہے وہ لگا دی گئی ہے۔ عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں کہ ریاست کی ریٹ چیلنج کی تو قانون حرکت میں آئے گا۔ مجھے ہی بتائیے گا، وہ تو یہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس تو عدالتی آرڈر ہے، اس تناظر میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ منگل کے دن بہنیں ملاقات کریں گی، فیملی ممبر ملاقات کریں گے، اور وزیر اعلیٰ تو چاہتے ہیں جی کہ وہ قانونی طریقہ جو ہے، جس طریقے سے کہتے ہیں جی میں جا رہا ہوں اور کچھ امور میں نے حکومت کے طے کرنے ہیں اپنی حکومت چلانے کے لیے، تو جب قانونی طور پہ وہ یہ ایک توجیہ دے رہے ہیں تو پابندی جو لگائی گئی ہے وہ کس طرح لگائی گئی ہے پھر؟ بہت شکریہ صدف، اور خاص طور پہ ایئر وائی کا کہ آپ نے مجھے بلایا۔ اب آپ نے بات کی ہے، اپنے ریفرنس دیا ہے عدالت کے احکامات کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا، تو اگر آپ کے پاس ہے وہ فیکٹ تو ٹھیک ہے، ادروائز میں آپ کو سینڈ کرتا ہوں۔ اس میں بھی یہی لکھا ہے کہ ملاقات کروائی جائے لیکن جیل مینول اور جیل رولز کے مطابق اور آئین اور قانون کے مطابق۔ ابھی پرابلم یہ ہے کہ آرٹیکل 265 ہے جیل پریزن رولز کا، 548 ہے، 561 ہے، 557 ہے،
265 ہے, میں لا کا طالب علم ہوں. اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی سیاسی گفتگو نہیں ہوگی اس پریمسز میں. باہر آ کے یہ پریس کلب کے سامنے جتنی مرضی گفتگو کرے یا جہاں بھی آئے, ٹی وی پہ جائیں, جدھر بھی جانے گفتگو کرے یا پارلیمنٹ میں کرے جہاں پہ ایک موقع ملتا ہے, لیکن وہاں پر رہ کر اور اس قسم کی گفتگو جو ملکی سالمیت کے خلاف ہو. لیکن صدف ایک بات تو ماننی پڑے گی, ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ حافظ جنرل محمد آصف منیر نے پوری قوم کے ساتھ مل کر اور باقی فوج کے ساتھ مل کر اپنے سے بڑے 8 گنا ملک کو شکست فاش کیا ہے. اور آپ دیکھیں عبرتناک شکست دی ہے بلکہ, اور یہ پوری ورلڈ میں اور پھر پورے ملک کو عالمی تنہائی سے پرائم منسٹر صاحب نے, وزیر خارجہ صاحب نے اور چیف آف آرمی اسٹاف نے اور دیگر لوگوں نے نکالا ہے اس کو. اور اب ہمارے تمام ملکوں کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہے. ابھی یہ چاہتے یہ ہے کہ جو انڈیا کو پہلگام واقعے میں ہم نے انویل کیا ہے یہ دوبارہ اسی طرح دھکیل کے لے جائے. اسی لیے یہ انڈین ٹیلی ویژن پہ انٹرویو بھی دیتے ہیں اور ملک کے خلاف بات کرتے ہیں. کہتے ہیں بانی فرسٹریٹڈ تھا اور بانی نے کہا ہے کہ فرنٹ فٹ پہ کھیلنا ہے. اور بانی نے یہ بھی کہا کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف, یہ کل انہوں نے کہا اپنا ان کے جو سہیل افریدی ہیں وزیر اعلیٰ, حالانکہ ان کے خلاف ان کے اپنے صوبے میں اشتہار لگا ہوا کہ تلاشی گمشدہ اگر کہیں ملے تو واپس آ جائے, اس کو کچھ نہیں کہا جائے گا. بھائی 4.5 کروڑ عوام کا صوبہ ہے, آپ عشق عمران میں مارے جا رہے ہیں. وہ اپنا جو مقدمہ ہے وہ ایک چیز ذرا واضح کر دیں, یہ جو فیملی ممبر سے ملاقات کا معاملہ ہے یہ صرف ایک بہن کی حد تک ہے, کیونکہ ڈاکٹر عظما کا اس میں نام آیا تھا. یہ تمام فیملی ممبرز ہی نہیں مل سکیں گے. وہ ایک الگ بات ہے کہ سیاسی گفتگو نہیں کرنی چاہیے, لیکن کیا ملاقات سرے سے ہوگی ہی نہیں؟ نہیں صدف, آپ نے تو حوالہ دیا ہائی کورٹ کے کیس کا جو ڈوگر صاحب نے اور دوسرے ججز نے فیصلہ دیا تھا. میں اس فیصلے پہ ایز اے لائر بات کر رہا ہوں کہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ اکارڈنگ ٹو جیل مینول اینڈ جیل رولز دین سپرنٹینڈنٹ ہیو دا اتھارٹی کہ اگر وہاں پہ اس کی وائلیشن ہوتی ہے تو ہی کین کینسل دا اسکیڈول آف دا جو بھی ملاقات کرتے ہیں. ہاں اگر یہ کچھ لکھ کے دیتے ہیں سپرنٹینڈنٹ کو یا اپنا ہائی کورٹ بھی یہ انڈرٹیکنگ دیتے ہیں کہ ہم آئندہ وہاں پہ سیاسی گفتگو نہیں کریں گے تو ملاقات ہو سکتی ہے. یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے, ان کا رائٹ ہے. لیکن یہ رائٹ نہیں ہے کہ یہ ملکی سالمیت اور چیف آف آرمی اسٹاف اور گورنمنٹ کے خلاف اتنا پروپیگنڈا کرے. میرا سوال یہ تھا کہ اب کیا کسی بھی فیملی ممبر سے ملاقات نہیں ہوگی یا صرف یہ ڈاکٹر عظما تک؟ میرا جواب یہ صدف, میرا جواب یہ ہے کہ فیملی ممبر اگر یہ لکھ کے دیتے ہیں ہائی کورٹ میں جائے دوبارہ کورٹ پہ اور وہاں پہ لکھ کے دیں کہ ہم جو آپ نے فیصلہ دیا تو اس پر مانو عمل کریں گے, کیونکہ یہ ایک رول ہے اور یہ ججمنٹ آ چکی ہے. ججمنٹ از بائنڈنگ آن ایوری ون. تو اگر یہ اس وقت جا کے وہاں پہ یہ لکھ کے دیتے ہیں ہائی کورٹ میں کہ ہم پولیٹیکل گفتگو نہیں کریں گے تو ملاقات ہو سکتی ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن اس سے ضرور ان کو ایبسٹین کرنا ہوگا کہ یہ جو وہاں پہ جو جتھے لے کے جاتے ہیں. اور سہیل افریدی صاحب, اچھا آپ کو میں ایک نئی بات بتا دوں, سہیل افریدی کی تناظر مجھے بتا دیں, کیونکہ آپ کو کیا ان سے بھی خدشہ ہے کہ وہ بھی آ کر کوئی سیاسی بیان دیں گے؟ کیونکہ وہ یہ کہتے رہے جب سے انہوں نے حلف اٹھایا, پہلے تو وہ کہہ رہے تھے جی مجھے کابینہ تشکیل دینی ہے تو اس کے لیے مشورہ کرنا ہے, پھر دیگر امور کے لیے. تو انہوں نے تو کیا, ان کی طرف سے کیا ریزن ہے کہ ان کو ملاقات کی اجازت نہیں مل رہی؟ اگر اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب وہ کہتے ہیں کسی دا یار نہ مچھڑے, یہ کہتے ہیں کسی دا ثاقب نثار نہ مچھڑے, اگر وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ کنوکٹڈ ہے اور وہ کنگ میکر نہیں ہو سکتا, نہ پارٹی امور میں معاملہ کر سکتا ہے, تو سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ بائنڈنگ مجھ پہ نہیں ہے نا کسی یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں ثاقب نثار صاحب کا فیصلہ ٹھیک تھا, اب وہ اپلائی ہونا چاہیے ادھر بھی, پی ٹی آئی پر بھی اپلائی. فیصلہ ٹھیک ہو یا غلط ہو, فیصلے ٹھیک بھی ہوتے ہیں, فیصلے غلط بھی ہوتے ہیں, لیکن بائنڈنگ ہوتے ہیں. 189 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت صدف فیصلے جو ہے وہ بائنڈنگ ہوتے ہیں. اگر یہ میاں نواز شریف پر یہ فیصلہ لاگو ہوا تھا تو ان پہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ انوکھے لانڈے ہیں. یہ تو مساوات کی بات کرتے تھے, آرٹیکل 25 کی بات کرتے تھے, کہتے تھے کہ سب کو سارے برابر ہیں. ٹھیک لگی تھی پھر؟ میں یہ نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا ہوں فیصلے غلط بھی ہو سکتے ہیں, فیصلے ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں, لیکن اگر ایک فیصلہ ہو گیا تو وہ تو بات کی بات ہے نا. اگر اس سے بڑی کورٹ اس کو سیٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے تو اب تک تو وہ ان فیلڈ ہے نا وہ, تو اس لیے یہ سیاسی گفتگو نہ کرے جا کے. میری ان سے کون روکتا ہے ملاقات کرنے سے؟ دوسرا, آپ نے سہیل افریدی کی بات کی تو وہ بھی اشتہاری ہے. ابو اسرار صاحب نے کل دہشت گردی کے جج نے ان کو اشتہاری قرار دیا ہے. تو ابھی اب اشتہاریوں کی ایک کنوکٹڈ جو پرزنر ہے اپنا, اور جس کو 14 سال کی قید ہوئی ہے, جو ممنوعہ کلاس میں پروہیبٹڈ کلاس میں فال کرتا ہے, ہم اب ان کے لیے ملاقاتیں ارینج کرتے, پھر ایسے نہیں ہوگا. اس طرح سے ملک نہیں چلے گا. اور اگر ملک کی سالمیت, لیکن وہ اشتہاری جنہیں آپ کہہ رہے ہیں وہ تو آ کر این ایف سی کی میٹنگ بھی اٹینڈ کر رہے ہیں, وہ تو کے پی کے وزیر اعلیٰ بھی ہیں, تو یہاں پہ تو مختلف ہم منظر دیکھ رہے ہیں. جی صدف, نو ڈاؤٹ ہی از چیف منسٹر آف دا کے پی, اور انہوں نے این ایف سی میں ملاقات کیا, لیکن وہ ہم پہ کوئی احسان نہیں کیا. وہ ان کو پیسے ملنے ہیں, اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ آ کے اپنے صوبے کے عوام کی نمائندگی کرے, وہاں سے پیسے ملتے ہیں.
باقی باتوں پہ کیوں نہیں کرتے؟ دہشت گردی کی مذمت کیوں نہیں کرتے؟ خیبر جو میل پہ حملہ ہوا تھا اس کی مذمت کیوں نہیں کرتے؟ باقی جتنے مسائل ہوئے ہیں ان پہ بات کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ NFC سے پیسے ملتے ہیں، شیئر ملتے ہیں، اس لیے وہاں پہ وہ آئے ہیں، ادروائز وہ تو کسی اور میٹنگ میں آتے ہی نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی میاں شباشی صاحب نے ان کو فون کر کے مبارکباد دی، اور روزانہ وہ کہتے ہیں ہم فٹ پرنٹ پہ کھیلیں گے، فرنٹ پہ کھیلیں گے، لیکن آپ اگر اس طرح سے یہ ملکی سالمیت حافظ محمد منیر یا گورنمنٹ کے خلاف اس طرح سے باتیں کریں گے تو یہ نہ فٹ رہے گا نہ فرنٹ رہے گا۔ تو مستقبل میں یہ رعایت ملے گی ملاقاتوں کے سلسلے میں، یا آپ سمجھتے ہیں بس یہ بند ہے، اب سلسلہ اب نہیں ہوگا، جیسے کہ فیصل واڈا کی ٹویٹ سے بھی ظاہر ہو رہا تھا؟ صدف، میں نے آپ سے ہمبل سبمیشن کی ہے، یو آر ہائیلی ریسپیکٹیبل فار می، کہ ہائی کورٹ نے جس نے فیصلہ دیا ہے یہ ظاہر ہے یہ جا سکتے ہیں یا کنٹمپٹ میں بھی ہمارے خلاف جا سکتے ہیں، وہاں پہ جا کے لکھ کے دیں، انڈر ٹیکنگ دے کہ ہم آئندہ سے سیاسی گفتگو نہیں کریں گے، تو ان کی جو ملاقات ہے وہ ہو جائے گی، لیکن کم از کم ابھی ریٹن میں تو آنا ہے نا۔ ہائی کورٹ کا ججمنٹ جو ہے اس کو منوان عمل کا یہ نہیں کہ آدھا تیتر آدھا پٹیر آدھی ہائی کورٹ کی ملاقات جو ہے اپنا ملاقات کے بارے میں آرڈر ہے، آدھے پہ ہم عمل کروا دیں اور آدھے پہ نہ کروائیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور وہاں پہ پھر اس قسم کی گفتگو، یادوں سیاسی گفتگو ہو، قوم کی فلاح و بہبود کے لیے گفتگو ہو، وہ ساری کی ساری گفتگو حافظ محمد منیر صاحب کے خلاف ہے، جنہوں نے بہت بڑا ایک کارنامہ سر انجام دیا، دے رہے ہیں، اور پورے ورلڈ میں پرائم منسٹر اور وہ اور ہمارے جو اپنا ڈپٹی پرائم منسٹر اور دوسرے لوگ ایک عالمی تنہائی سے ملک کو نکال کے انڈیا کو علیحدہ کر دیا، اکیلا کر دیا، اور خود ہم ایک مین اسٹریم میں آ چکے ہیں۔ اور طاہر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، ظاہر ہے بہت ساری خبریں سب سے پہلے فیصل واڈا صاحب دے دیتے ہیں، پھر آ کر وہی بات وزراء بھی کر رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ ملاقاتوں پہ پابندی کا اندیا تھا، پھر کل پریس کانفرنس سے پتہ چلا، پھر یہ تھا کہ جی سہیل آفریدی کی ملاقات نہیں ہوگی، ملاقات بھی نہیں ہوئی۔ اب وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی اگر KP کی حکومت جمہوری انداز سے نہیں چلے گی تو پھر گورنر راج لگے گا، تو کیا آپ لوگ بھی اس بات سے متفق ہیں کہ جناب گورنر راج لگ جانا چاہیے؟ اس سے پہلے تو ڈینائی کرتے رہی ہے حکومت۔ میں اب بھی کہتا ہوں آپ سے کہ دیر از اے آپشن آف گورنر راج، گورنر رول کا آپشن ضرور ہے، اور وہ اس صورت میں ہوتا ہے کہ جب ملکی اور صوبے کے حالات، بالکل خاص طور پہ صوبے کے حالات بے قابو ہو جائے، بے ہنگم ہو جائے۔ جہاں تک فیصل واڈا صاحب کی بات آپ نے کی ہے، میرے وہ بھائی ہیں، اس کا بہتر جواب وہ دے سکتے ہیں کہ ان کا ایک اپنا سٹائل ہے، بات ہم بھی وہی کرتے ہیں، لیکن ان کا ایک اپنا سٹائل ہے، وہ ذرا اگریسو ہو کے بات کرتے ہیں، کوئی ایسی بات انہوں نے غلط بات نہیں کی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ طاہر خلیل سندھو صاحب ہمارے ساتھ تھے اور ساری صورتحال بھی بات کر رہے تھے اس وقت۔ تو یہاں پر چھوٹا سا بریک، اور اس بریک کے بعد حاصل ہوتا ہے۔ ویلکم بیک ونس اگین، اور بات کریں گے KP پولیس کے حوالے سے۔ خیبر پختونخوا پولیس نے دہشت گرد گروپ کو انجام تک پہنچا دیا ہے، یہ کیا کارروائی رہی، کیا اس کی ڈیٹیل ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں ہمارے نمائندے عدنان طارق سے۔ عدنان بتائیے گا پولیس مزید کیا بتا رہی ہے؟ جی بالکل، پشاور پولیس نے جو ہے کل ایک اہم آپریشن کیا، اور پشاور پولیس کی اسپیشل آپریشن ٹیم نے جو ہے خیبر پختونخوا کے ضلع شانگلہ میں اور پشاور شاہپور کے علاقے میں کارروائی کی، اور کارروائی جو ہے 15 سال سے دہشت کی علامت سمجھے جانے والے لالے گروپ کے خلاف کی گئی تھی۔ لالے گروپ پشاور پولیس کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ یہ 35 سے زائد مقدمات میں جو ہے وہ مطلوب تھے، نہ صرف پشاور کو بلکہ نوشہرہ اور چارسدہ میں بھی اغوا برائے تاوان، بھتہ خوری، پولیس ٹارگٹ کلنگ اور اس کے ساتھ سے قبضہ گروپوں کے ساتھ مل کر جو ہے مختلف کارروائیوں میں جو ہے وہ مطلوب تھے۔ 35 سے زائد مقدمات پر مطلوب لالے گروپ کے خلاف کل بڑا آپریشن کیا، اور آپریشن اسپیشل ٹیم نے جو ہے وہ شانگلہ پورن کے علاقے میں کیا، جہاں پر جو ہے لالے گروپ کے تینوں بھائی جو ہے جن کو لال شیر اور ان کے ساتھ سے جان شیر اور رمضان شیر کو جو ہے وہ اس آپریشن میں جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق بتایا جا رہا ہے، CCP پشاور سے کل جب تفصیلات سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ پشاور پولیس شہر کے امن کے حوالے سے جو ہے ایسے تمام بڑے اقدامات اٹھاتی رہے گی کہ جو لوگ امن کو سبوتاژ کریں گے، اور پشاور میں جو ہے جرائم پیشہ عناصر کے حوالے سے جو ہے جو فہرستیں تیار کی گئی ہے وہ تقریباً 38 سے 40 لوگوں کی ہے، اور اس میں 10 ایسے لوگ شامل ہیں جن کے خلاف اب بھی 25 مقدمات جو ہیں وہ درج ہے۔ تو کل کے کامیاب آپریشن کے بعد جو ہے CCP پشاور کا کہنا ہے کہ آپریشن کا یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف پولیس کو مطلوب افراد جو ہے ان کے خلاف یہ آپریشن جاری رہے گا۔ 15 سال سے لالے گروپ پشاور میں جو ہے وہ دہشت کی علامت تھی، اور کئی بڑے چھوٹے مقدمات میں پشاور پولیس کو مطلوب تھے۔ اسپیشل ٹیم نے جو ہے گزشتہ روز پہ خیبر پختونخوا ضلع شانگلہ کے پورن میں علاقہ آپریشن کیا، جہاں پہ آپریشن مکمل ہونے کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اسلحہ، دستی بم اور کچھ موبائل ریکور ہوئے ہیں، اور موبائل سے مزید جو ہے اپ ڈیٹ پر کام کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عدنان طارق، ساری ڈیٹیل بتا رہے تھے اس حوالے سے۔ اور پولیس نے 15 سال بعد اس گینگ کے خلاف جو کارروائی ہوئی ہے منطقی انجام تک ان دہشت گردوں کو پہنچایا ہے۔ تو یہاں پر ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक वंस अगेन। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद। और यानी कि अब हम आपको ज़रूर ये बताते हैं कि हमारा 9 से 11 ये साथ रहता है, लेकिन अगर कोई सेगमेंट आप मिस कर देते तो आप फेसबुक पे हमारा पेज है बाखबर सवेरा, उस पर जाके आप देख सकते हैं। इसी तरीके से यूट्यूब पे देख सकते हैं। और आपका जो फीडबैक होता है वो बड़ा ही इम्पोर्टेंस हमारे लिए रखती है, ये सारे तमाम तर फीडबैक। और इसी पर ज़ाहिर है इसके हिसाब से हम अपने सेगमेंट्स को डिज़ाइन करते हैं। बात करते हैं ज़रा जॉब्स के हवाले से। जो बाहर जो लोग जाकर काम करना चाहते हैं, बड़ा उन्हें अट्रैक्टिव लगता है कि फॉरेन जॉब्स अगर हमें मिल जाएं, लेकिन इसके लिए अगर आपके पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप किसी भी स्कैम का निशाना बन सकते हैं। अब इस सिलसिले में पिछले दिनों खबर भी आई, बल्कि FIA ने खबरदार किया कि बैरून मुल्क नौकरियों के लिए जाने वालों को होशियार रहना चाहिए। FIA के मुताबिक मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तानियों को जाली मुलाजमतों की पेशकश करके निशाना बनाया जा रहा है। यानी ऐसे जालसाज मौजूद हैं दुनिया भर में जो लोगों को अट्रैक्ट करते हैं, जॉब के उन्हें झांसे देते हैं। अच्छा, जाली मौके हासिल करने वाले पहले अच्छी तरह तस्दीक कर लें ताकि किसी भी मुश्किल में पड़ने से वो बच सकें। खासतौर पे जो ममालिक हैं जहां पर जॉब्स के लिए बुलाया जाता है उनमें शुमार है थाईलैंड का, वियतनाम का, कंबोडिया में ये जो माफिया है जो ये स्कैम कर रहा है, लोगों के साथ फ्रॉड कर रहा है, काफी ज्यादा सरगर्म है। अब खुसूसी तौर पर कौन से ऐसी जॉब्स हैं जिनके लिए ये लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, वो जनाब IT सेक्टर की है, कॉल सेंटर्स में है। अब पाकिस्तानी नौजवानों को हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा तनख्वाहों का लालच भी दिया जाता है और फिर उन्हें गैर कानूनी सरगर्मियों, अब वो गैर कानूनी सरगर्मियां क्या है, इसमें शामिल है साइबर और मालियाती जराइम पर मजबूर किया जाता है। ये एक ऐसे सिस्टम के तहत उनसे काम करवाया जाता है कि उनको अंदाजा तक नहीं होता कि वो क्या काम एक्चुअली में कर रहे हैं। तो बजामत करने वालों को संगीन नताइज का सामना भी करना पड़ता है, यानी जिनमें तशद्दुद तक मामला चले गए, खानदान से भत्ता वसूली का मामला भी इसमें शामिल है। FIA के मुताबिक जो ख्वाहिशमंद अफराद हैं जो बाहर मुलाजमत करने जाना चाहते हैं, पहले वो मुस्तनद जराए से इसकी तस्दीक कर ले। अब आज के इस सेगमेंट में ये जानने की कोशिश करेंगे कि मुस्तनद जराए है क्या, या किसी भी मशकूक सरगर्मी या शख्स की इतला वो FIA को दे सकते हैं और वहां से तमाम तर इन्फॉर्मेशन हासिल की जा सकती है। पिछले कई अरसे से हम देख रहे हैं इस तरह के स्कैम्स भी सामने आ रहे हैं और जाहिर है जो बाहर चले जाते हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है फिर वहां से अपने कानूनी मामलात को डील करना या अपने साथ जो उनके ऊपर बीत रही है उसे बताना। लेकिन FIA इस बात के हवाले से खबरदार कर रहा है कि मुस्तनद जराए जो हैं उनसे इस बारे में तस्दीक कर ली जाए। और खास तौर पर कुछ ममालिक की कैटेगरी उन्होंने इस हवाले से शामिल की है जो ये बता रही है कि यहां से ज्यादा स्कैम होता है। जालसाज जो हैं वो लोगों को यहाँ बुलाते हैं, उनसे फिर गैर कानूनी काम करवाते हैं, जिनमें ज़ाहिर IT सेक्टर की जॉब है, कॉल सेंटर की जॉब है, ये तमाम तर मामलात हैं। तो चलें जी इस पर बात कर लेते हैं। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर FIA लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली ज़िया साहब। उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे कि ये किस तरीके से लोगों से राब्ता करते हैं, क्या कोई इश्तिहार दिया जाता है, कोई ऑनलाइन सोशल मीडिया पर किसी तरीके से कोई जॉब क्रिएशन या जॉब ऑफर के हवाले से बाकायदा तौर पे पोस्ट लगाई जाती हैं। तो ये वो तरीकाकार हैं जिसके हवाले से हम इस प्रोग्राम में जानना चाहेंगे और इसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले गुफ्तगू हो रही थी कि किस तरीके से बैरून मुल्क अट्रैक्टिव जॉब्स का ऑफर दी जाती हैं और फिर लोगों को वहां पर स्कैम में फंसा दिया जाता है। इसी पर बात कर लेते हैं। डायरेक्टर FIA लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली ज़िया साहब इस वक्त हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच ज़िया साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मुझे बताइएगा ये किस तरीके से नौजवानों से खासतौर पर पाकिस्तान के तनाजुर में बात करें राब्ता करते हैं, किस तरीके से जॉब ऑफर की जाती है इन्हें? जी थैंक यू वेरी मच। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आजकल इस पे बहुत बात भी हो रही है और होनी भी चाहिए ताकि लोगों को अंदाजा हो कि किस तरह से उनको यहाँ से ट्रैप करके मुख्तलिफ जॉब्स का झांसा देके ले जाया जाता है और बाद में किस तरह से वो और उनकी फैमिलीज एग्निस का शिकार होती हैं। रिसेंटली आपने एक न्यूज सुनी होगी कि साउथ ईस्ट एशियन बाद ममालिक हैं जहाँ पे वहाँ पे बहुत सारे कैंप्स हैं, स्कैमिंग कैंप्स, वहाँ पे रेड हुआ और वहाँ से ऐसे बहुत सारे ममालिक के लोगों को बाजियाब कराया गया जिसमें से बहुत सारे तो वहाँ पे जिनको बाउंडेड लेबर कह सकते हैं जबरदस्ती वहाँ पे बिठाया गया था, वहाँ पे काम कर रहे थे और कुछ इसमें डेफिनेटली वॉलंटियर्स भी थे जो पैसे की खातिर वहाँ पे काम कर रहे थे। इसके लिए पहले हमें जानने की जरूरत है और लोगों को अवेयर करने की जरूरत है कि सारी चीज किस तरह से जो है वो अमल में आई है।
पोस्ट कोविड बहुत सारी ऐसी फर्म जो दुनिया में बहुत जगह पे ऑपरेट कर रही थी, या बहुत सारे ऐसे लोग जो मुख्तलिफ और एंटरटेनमेंट जराए से पैसे कमा रहे थे, उन्होंने रिजॉर्ट किया और ऐसी फर्म्स बनाई जिसमें लोगों को ट्रैप किया जाता है। और फिर आप बहुत सारी कॉल्स पाकिस्तान में भी सुनते हैं जहां पे आपसे पिन कोड्स मांगे जाते हैं, या आपको इन्वेस्टमेंट की ऑप्शन दी जाती हैं, या फिर आपको मुख्तलिफ चीजों से डराया जाता है कि एज इफ आप किसी बंदे को ट्रैप कर लिया गया और आप फौरन पैसे भिजवाएं। और बहुत सारे लोग ऑनलाइन फ्रॉड्स का जो है वो शिकार हो जाते हैं। सो बेसिकली इस तरह के स्कैमिंग के काम वहां पे हो रहे हैं। इसमें मैं आपको कुछ फिगर्स देना चाहूंगा कि रिसेंटली तकरीबन हमारे ऐसे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं जहां पे मुख्तलिफ लोग विजिट वीजा के लिए गए, और या एंटरटेनमेंट टूरिज्म के लिए गए, या और जैसे वहां पे उन्होंने सफर किया। और तकरीबन इस साल ऑलमोस्ट 79% ऐसे लोग हैं जो इस तरह के ममालिक कंबोडिया के थाईलैंड से मुल्कों में गए जो कि वापसी नहीं आए, और उन्होंने अपनी जो रिटर्न टिकट्स थी वो उन्होंने ओवरशूट की। और वहां पे इनको मुख्तलिफ एजेंट्स जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ तरीके से यहाँ पे उनको ल्योर इन करते हैं, वो तकरीबन उनसे यहाँ पे $1,500 से $2,000 और बाज़ का $3,000 तक यहाँ से लेते हैं, और उस तरह दूसरी तरफ उन कंपनी से $5,000 लेते हैं और इन लोगों को ल्योर इन करते हैं। और वहाँ बेसिक कंप्यूटर लिटरेट लोगों को बुलाया जाता है, वहाँ पे जॉब्स का झांसा देके वहाँ बिठा दिया जाता है। और एट टाइम जब ये होता है कि वो लोग वहाँ डिलीवर नहीं कर सकते, क्योंकि उनको टारगेट्स दिए जाते हैं कि आपने मंथली बेसिस पे तकरीबन $20,000 से $30,000 तक का लोगों को आपने फ्रॉड करना है और पैसे आपने कंपनी के अकाउंट्स में जमा करवाने हैं। जब ये वो काम नहीं कर सकते तो फिर या तो उनको वहाँ पे हॉस्टेज कर लिया जाता है, जिसकी बहुत सारी वीडियोज और बहुत सारे केसेस हमारे पास आए हैं, या फिर उनको ये ऑप्शन दी जाती है कि अपने पाकिस्तान में अपने रिलेटिव्स या अपने अजीजों अकारब में से 2 लोगों को आप फंसा के वहां पे बुलाएं। अच्छा। और फिर इस तरीके से उन लोगों को वहां बुलाया जाता है और फर्दर सब लोग ट्रैप हो जाते हैं। इस वक्त एक मोहतात अंदाजे के हिसाब से ऐसी मुख्तलिफ साउथ एशियन कंट्रीज में तकरीबन 15 से 20 हजार ऐसे लोग हैं जो स्टिल अभी इन कैंप्स में हैं। अभी पिछले दिनों नवंबर, अक्टूबर और अभी 3-4 दिन पहले वहां पे मिलिट्री ने कुछ बॉर्डर एरियाज में रेड किए, वहां की अपनी मिलिट्री ने, और वहां पे तकरीबन 170 के करीब ऐसे लोगों को वहां से निकाला गया। अब तक पिछले 2 से 2.5 साल में 400 के करीब ऐसे लोग वहां से रिपोर्ट हो चुके हैं जो कि वहां पे इस किस्म के एक्टिविटीज में या तो बाय फोर्स वहां पे उनको रखा गया था, या फिर उनमें से कुछ लोग पैसे के लालच में विलिंगली वहां पे काम कर रहे थे। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो फॉर पीपल कि लोग उनको ऑनलाइन फंसाते हैं और फिर उनको मुख्तलिफ वीजाज के जरिए थाईलैंड और ऐसे मुल्कों में पहुंचने का कहते हैं, और वहां से फिर उनको इलीगली भी बॉर्डर क्रॉसिंग करवाई जाती है। ज़िया साहब, एक चीज मैं जानना चाह रही हूँ, ये भी कहा गया FIA की जानिब से कि जो मुस्तनद जराए हैं उससे मालूम कर लें कि जो जॉब ऑफर की जा रही है वो ऑथेंटिक है कि नहीं। तो ये ऐसे कौन कौन से रेड फ्लैग्स हैं जिन्हें जानना जरूरी है, जिससे अंदाजा हो सकता है कि जी ये जालसाज हैं, धोखा या स्कैम करने के लिए हमें बुला रहे हैं? अगर मैं इसको इस वक्त बात करूं ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के हवाले से, 2 हमारे चैलेंजेस हैं। एक तो ये चैलेंज है जिसपे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में यहाँ पे स्कैमिंग के लिए बुलाया जाता है, दूसरा जिन लोगों को मुख्तलिफ मिडिल ईस्ट कंट्रीज में बुलाया जाता है और उनको फिर बाद में डंकी के जरिए दूसरे मुल्कों में पहुंचाया जाता है। इन दोनों की तरफ अवेयर रहने के लिए मैं थोड़ा बारी बारी इस पर बात करता हूँ, क्योंकि बहुत जरूरी है और फिर मासूम लोगों को फंसाया जा रहा है। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि जब आपको बेसिक कंप्यूटर लिटरेसी के साथ या सिर्फ टाइपिंग स्पीड के साथ आपकी इवन फैमिली का कोई बंदा भी आपको बुलाता है और आपको ये कहता है कि आपको $1,500 से $2,000 की मंथली आपको जॉब ऑफर होगी, तो पहले तो आपको ये सोचना चाहिए कि किस तरह से आपको वो इन मुल्कों में बुला रहा है और किस तरह से आपकी क्वालिफिकेशन के ऊपर आपको जॉब ऑफर करने की कोशिश कर रहा है। सो रेस्ट एश्योर कि जो आपको ये रोजी पिक्चर दिखाई जा रही है कि आप एक मुल्क के एयरपोर्ट पर लैंड करेंगे और वहां से आपके लिए जॉब तैयार होगी, ये आप लोगों को इलीगली बॉर्डर क्रॉसिंग करा के ऐसी एरियाज में ले जाते हैं जहां पे अभी थोड़ा सा उनके अपने पॉलिटिकली अनरेस्ट है और अभी बाद मुल्कों में जो है उनके अपने पॉलिटिकल प्रोसेस जो है अभी इलेक्शन वगैरह होने और चीजें होने से वहां पे अपना उनका अनरेस्ट है। तो आप रेस्ट एश्योर कि जिस तरह से आपको ये पैसे मांगते हैं और जिस तरह से आपको बगैर पैसे आपको बुला लेते हैं, सो दैट इज द चैलेंज। ये तरीकाकार है जिसके तहत लोगों को स्कैम किया जाता है। थैंक यू सो मच अली ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद थे। इससे पहले बात हो रही थी जनाब मुख्तलिफ हवालों से, लेकिन आज एक बड़ा अहम दिन भी मनाया जा रहा है जिसे वॉलंटियर डे कहा जाता है। तो मुझे तो याद है स्कूल के ज़माने में, इवन कॉलेज के ज़माने में भी हमें इस तरह की तरगीब दी जाती थी कि इंसानियत की कैसे खिदमत की जाती है। कुछ वॉलंटियरली लोग काम किया करते थे, कुछ ऐसे दिन मनाए जाते थे। तो आज भी वही दिन मनाया जा रहा है और जाहिर है किसी भी दिन को मनाने का मकसद ये होता है कि इस हवाले से आगाही लोगों के दरमियान पैदा की जाए। अच्छा, आज जनाब इन लोगों को, ये जो रजाकारों का दिन है, इसको मनाने का मकसद भी है क्योंकि किसी भी तरह का बहरान हो, हंगामी सूरत हाल हो, इसमें ये फ्रंट लाइन आगे बढ़कर किरदार अदा करते हैं, इंसानियत की मदद करते हैं। और आजकल हम देख रहे हैं कि लोगों में एम्पैथी, सिंपैथी बहुत कम हो गई है। काइंडनेस की हम लोगों को तरगीब देते हैं, लेकिन अक्सर और बेशतर देखते हैं कि अब ऐसी नफ्सा नफसी है कि लोग इस तरफ ज्यादा बॉदर नहीं करते। कोविड का ही दौर अगर याद कर लें तो जिसमें
डिस्टेंस कायम रखना था, एक अजीब सूरत हाल थी, उसमें भी हम देख रहे थे किस तरीके से हमारे डॉक्टर्स, हमारे मेडिकल स्टाफ ने लोगों की भरपूर खिदमत की है। इसी तरीके से हम देखते हैं, आप अक्सर और बेशतर जाएं किसी शॉपिंग मॉल में कहीं पे, तो आपको वैले पार्किंग में बाकायदा तौर पर ये सहूलत मैसर होती है। या हम ऐसे लोगों की बात कर लें जो किसी भी नागहानी आफत हो, जैसे कि सैलाब आया पिछले दिनों में, लोग अपनी मदद आपके तहत हम देख रहे होते हैं, मदद कर रहे होते हैं। तो आपके जो अंदर इंसानियत का जज्बा है, आपके अंदर जो काइंडनेस है, वो आपको एक अच्छा और बड़ा इंसान बनाती है। समाजी मसाइल का ज़ाहिर लोगों को सामना होता है, लेकिन जो रज़ाकार होते हैं ये अपनी ज़िंदगी, अपनी जान खतरे में डालकर इंसानों की मदद के लिए पहुंच जाते हैं, और ये मुआशरे का एक कीमती असासा है। अनफॉर्चुनेटली इनको उस नज़र से देखा नहीं जाता, और अगर हर फर्द रज़ाकाराना तौर पर अपनी अपनी माशरती जिम्मेदारियां अदा करे तो हम एक बहुत ही बेहतरीन माशरा कायम कर सकते हैं। यहाँ पर मैं खास तौर पर जापान की, चाइना की मिसाल देना चाहूंगी। खास तौर पे वहां हम देखते हैं कि जो ओल्ड एज होम है, वहां पर बच्चों को, स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स को, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स को तरगीब दी जाती है कि वो कुछ अरसा जाएं, वहां पर उनके साथ बैठें, उनकी जो लोनलीनेस का शिकार है उससे दूर करें, ताकि उनको भी एहसास हो कि उनका भी कोई है, उनकी भी कोई बात सुनने वाला है। तो इस तरीके से हम एक अच्छा मुआशरा तश्कील दे सकते हैं। तो ये जो जज्बा है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इसको कहते हैं ना, इसको परवान चढ़ाना बहुत जरूरी है। जब हम इस जज्बे की बात कर रहे हैं तो हमें उन लोगों को नहीं भूलना चाहिए जो स्मॉल सर्विसेज जिसे कहा जाता है उसमें अपनी खदमात दे रहे हैं। ज़ाहिर है तनख्वाह उनकी इतनी नहीं होती है, लेकिन अक्सर बेशतर हम देखते हैं कि लोग उनको टिप दे देते हैं, जिससे मकसद ये होता है कि वो उनकी सर्विसेज से खुश होते हैं, या समटाइम्स वो चाहते हैं कि उनकी मदद कर दें। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि ये एक बड़ा खूबसूरत इंसानी जेस्टर है, और इसको कहते हैं ना, ये दूसरे के चेहरे पे खुशी ले आता है। हो सकता है उसकी जिस तरीके से मदद हो जाए तो बहुत बेहतर हो सकता है। अच्छा जी, बहुत सारी अनोखी खबरें भी आती हैं, और हम हैरान हो जाते हैं कि आज भी दुनिया में ऐसे लोग हैं जो इस तरीके से कहते हैं ना, माले गनीमत मिल जाए तो उसे लौटा भी देते हैं। तो फैसलाबाद में सुथरा पंजाब की वर्कर हैं नुसरत बीबी, उन्होंने ईमानदारी की मिसाल कायम कर दी है। निगहबानपुरा का इलाका है, यहाँ पर ये तैनात थी, और नुसरत बीबी को कचरे में से एक शॉपर मिलता है जिसमें एक नहीं, दो नहीं, पूरे 9 लाख रुपए थे। अब इनकी ऑनेस्टी का आप अंदाजा लगाएं, इन्होंने अपनी जो वहां पर और वॉलंटियर्स वर्कर थे उनके साथ मिलकर जी इस मालिक को ढूंढा कि इसकी अमानत मैंने वापस करनी है। और इसकी हवाले से हम देख रहे हैं कि जाहिर है 9 लाख रुपए बड़ी अमाउंट होती है, लेकिन उन्होंने इसकी बाकायदा कोशिश की, और इस शख्स को जो उनका मालिक था उसे ढूंढा, और ये पैसे लौटाने में उन्होंने बड़ी हेल्प की। तो कमर ज़मान हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि क्या ये सूरत हाल रही, नुसरत बीबी को 9 लाख रुपए किस जगह से मिले, और किस तरह उन्होंने इस मालिक तक ये पैसे पहुंचाए। तो कमर जरा बताइएगा ये वाकया किस तरह से हुआ, फिर मालिक को कैसे ढूंढा, और रकम मिलने के बाद मालिक के तासुरात क्या थे? जी नुसरत, ये फैसलाबाद का इलाका है निगहबानपुरा, जहां पर ये उस्मान टाउन की रहायशी नुसरत बीबी जो है वहां पर सुथरा पंजाब प्रोग्राम की वर्कर हैं, और गुज़िश्ता 10-12 साल से ये जो है ड्यूटी कर रही हैं। तो ये 1 दिसंबर का ये वाकया है कि ये रूटीन के मुताबिक जब सुबह के औकात में अपने इलाके में मुख्तलिफ घरों से कचरा जमा करने के बाद जब ये जो मुतलका जो उनका स्टेशन है जहां पर इनका बड़ा आहनी कंटेनर पड़ा होता है, वो जो हैंड कार्ट होती है, हथरेड़ी होती है, उसमें से वो कूड़ा तमाम वर्कर ले जाकर तो वो उस कंटेनर में डालते हैं। तो उससे पहले ये जो कूड़ा कचरा होता है वो कंटेनर के बाहर गिराया जाता है नीचे, और वहां से लकड़ी की चपटियों की मदद से फिर वो उठाकर कूड़ा जो है कंटेनर में डाला जाता है। तो इसी दौरान जब ये नुसरत बीबी जब ये कचरा लेकर वहां गई तो ये कूड़ा उठा रही थी वहां से कचरा कंटेनर में डालने के लिए। तो इसी दौरान वो शापर जिसमें रकम थी 9 लाख रुपए की, वो थोड़ा सा फट गया। वो शापर जो है तो वो बड़ा गंदा सा और पुराना सा था जिसमें वो रकम रखी गई थी। तो इनको उसमें से जो है वो नोटों की गड्डियां नजर आई, तो इन्होंने जब उसको देखा तो उसमें भारी मालियत जो है वो खतीर रकम जो उसमें मौजूद थी। और नुसरत बीबी ने फौरन जो है अपने जो इंचार्ज हैं इलाके के इंस्पेक्टर हैं तारक यूसुफ, उनके पास चली गई, उनसे राब्ता करके रकम उनको दी और उनको बताया कि ये कचरे में से ये रकम मिली है। तो तारक यूसुफ जो इलाका के इंस्पेक्टर है, यहाँ के इंचार्ज हैं, उन्होंने फौरी तौर पर निगहबानपुरा के जो साबिक नाज़िम है अशरफ बेग, उनसे राब्ता किया और उनके हवाले रकम की। अच्छा। और अशरफ बेग ने जो है ये 2 दिन तक वो इलाके में वो तशहीर करवाते रहे, ऐलान करवाते रहे कि अगर किसी की कोई रकम गुम हुई है तो वो निशानी बताकर और कितनी अमाउंट है ये बताकर ले जा सकता है। आपके साथ है कमर, इस वक्त मौजूद है?
जी बिल्कुल, नुसरत बीबी हमारे साथ मौजूद है। जरा उनसे ही हमारी फिर आप उनसे बात करके बताइएगा कि ज़ाहिर है ये बड़ा अमाउंट है, तो किस तरीके से और फिर इनको एप्रिसिएशन मिली, क्या इनके तासुरात हैं इस पर? जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने जब ये सारे मामले का उनका नोटिस में आया तो उन्होंने गुज़िश्ता रोज अपने ऑफिस में बुलाकर नुसरत बीबी को 3 लाख रुपए का इनाम दिया, उनको शील्ड दी और उनकी तनख्वाह में इजाफा करने का भी ऐलान किया, जबकि उन्होंने ये भी वादा किया कि उनके एक बेटे को मुलाजमत भी दी जाएगी। नुसरत बीबी हमारे साथ मौजूद है। नुसरत बीबी, क्या कहेंगे आपने ये बड़ा ईमानदारी की एक मिसाल कायम की है वर्कर्स के लिए और तमाम दूसरे लोगों के लिए, तो आपको ये अवार्ड मिला, तो क्या कहना चाहेंगी आप? मैं मरीम नवाज का शुक्रिया अदा करनी है सबसे पहले, तो उस तो बाद में शुक्रिया अदा करनी है डिप्टी कमिश्नर का। तो 9 लाख रुपए आपके पास है, तो क्या कहना चाहेंगी? आपके दिल में नहीं आया कि मैं रख लूं, जरूरियात पूरी करूं? क्या आपके जज्बात? दिल च तुहानू पता ही पैसे देख के आउंदे, लेकिन मेरे दिल च ये सी कि जिहदे पैसे उन्हें वापस जान, उन्हें भी पता नहीं कितनी की जरूरत है, परेशान होएगा। मैं इसे तो फिर अपने इंस्पैक्टर नूं पैसे देते तारक यूसुफ नूं, उन्हें उन्होंने पहुंचाते। किस लिए रकम उन्होंने घर में शादी सी पता नहीं उन्हें बेटी की जी, और जिस दिन लाना है उन्होंने कहा मेरी बेटी की शादी है। तो आपको इनाम मिला है, तो क्या कहना चाहिए, कितनी खुशी है आपको? मैंने बहुत खुशी है, बहुत ज्यादा खुशी। मेरे बेटे को नौकरी भी मिली है, मेरी तनख्वाह भी उन्होंने बढ़ाई है और हमारे नुमाइंदे नुसरत बीबी के जी बिल्कुल, जैसा कि आपने देखा। हाँ जी, तो ये बड़ी कहते हैं ना, ऐसे भी लोग हैं जिनके अंदर ये जज्बा ईमानदारी का, इसको अप्रिशिएट करना इसलिए जरूरी है ताकि बाकी लोग भी उनके लिए भी मिसाल बने और वो भी कहते हैं ना इस तरीके से फिर एक्ट करते हुए हमें नजर आए। थैंक यू सो मच कमर, हमारे नुमाइंदे फैसलाबाद से हमें सूरत हाल बता रहे थे। छोटा सा मैं यहाँ पर ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद जल्दी से वापस आते हैं, आपने कहीं नहीं जाना। वेलकम बैक वंस अगेन। और आज हम जिक्र करना चाहेंगे जी, आज बड़ा अहम दिन है, वॉलंटियर्स का दिन मनाया जा रहा है, यानी रजाकार जो खिदमात अंजाम देते हैं, जिसके अवज़ जो है वो कुछ भी डिमांड नहीं करते, जस्ट वो आपके चेहरे पर एक मुस्कुराहट चाहते हैं, आपकी खिदमत करना चाहते हैं। ऐसे ही हम आज उनका भी जिक्र करेंगे जिन्हें हम कहते हैं जी स्मॉल बिजनेसेस, गिग इकोनॉमी या छोटी खिदमात के बदले जी जिन्हें जॉब मिलती है। अच्छा, ये जो जॉब्स होती हैं ये आपकी और हमारी जॉब की तरह नहीं होती, ये कॉन्ट्रैक्ट पर होते हैं और ज़ाहिर टास्क बेस्ड इनकी जॉब होती है। इनकी मिनिमम वेज तक नहीं होती है क्योंकि वो सिर्फ उनको मिलती है जो परमानेंट एम्प्लॉय होते हैं। इनको हेल्थ इंश्योरेंस नहीं मिलती है, इनको पेड लीव्स नहीं मिलती हैं, यानी कि जो बेनिफिट्स आपको और हमें मिल रहे हैं वो इन्हें नहीं मिलते हैं। इनके जो वर्किंग आवर्स होते हैं वो भी किसी तरीके से ये नहीं कह सकते कि फिक्स्ड हैं। कैसा भी मौसम हो, बारिश हो, सर्दी हो, गर्मी हो, ट्रैफिक का कंजेस्शन हो, रोड भी कैसे हो, अमन व अमान की कैसी सूरत हाल हो, ये जो राइडर्स होते हैं, जो ऑनलाइन डिलीवरी, चाहे वो आपके पार्सल लेकर आ रहे हो, चाहे आपका खाना लेकर आ रहे हैं, या फिर जो वैले पार्किंग में मौजूद जो रजाकार हैं, जो यहाँ पर काम करने वाले हैं, उनकी इतनी इनकम नहीं होती। कुछ लोग साइड हसल के तौर पर भी ये काम कर रहे होते हैं और अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगर वो दूसरी जॉब के साथ एक और जॉब कर रहे हैं तो उनकी जिंदगी में कितना स्ट्रेस होगा। ऐसे में अगर डिलीवरी लेट हो जाए तो जो कस्टमर है वो काफी ज्यादा गुस्से का इजहार करता है, इससे एक मेंटल स्ट्रेस भी उसे मिलता है। दूसरे, अगर वो टाइम पर ना पहुंचे और अगर वो कस्टमर जी शिकायत कर दे उस कंपनी को जहां से वो राइडर आए, तो फिर उस राइडर को काफी ज्यादा सुनने को भी मिलता है या उस वैले पार्किंग वाले को भी काफी ज्यादा सुनने को मिलता है, तो उनकी जॉब जो है हर वक्त खतरे में रहती है। तो हमें ये सोचकर इनके साथ इंसानियत का जज्बा रखना चाहिए। तो जब हम इन्हें इजाफी रकम कभी दे देते हैं तो ये इजाफी रकम हो सकता है इनके किसी काम आ जाए, और जाहिर है ये रकम देने का मकसद भी होता है कि हम इनकी किसी तरीके से हेल्प कर दें। हमारा दीन भी हमें इस बात की तरगीब देता है कि हमें लोगों का ख्याल रखना चाहिए, खास तौर पर उन लोगों का जो एक तो आपके आगे हाथ नहीं फैला रहे, जॉब कर रहे हैं, लेकिन उनके आपको अंदाजा हो सकता है कि उनकी जॉब किस तरीके से है, इन्हें पैसों की जरूरत भी हो सकती है। तो ये बड़ा एक खूबसूरत जज्बा है, इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन हम अक्सर और बेशतर देखते हैं कि इन लोगों के साथ जो सलूक किया जाता है वो काफी ज्यादा गैर इंसानी होता है। 50, 100 या 200 इजाफी रुपए दे देना कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है, ये एक छोटा सा कदम है, एक छोटा सा इकदाम है जिससे इनके लिए आप बहुत कुछ कर सकते हैं। और इनकी मेहनत को आप इनकी मेहनत और वक्त को आप एक कदर एक्नॉलेज कर सकते हैं, कदर की निगाह से देख सकते हैं। और अगर कोई थोड़ी देर लेट भी हो गया है
تو آپ بھی تو کبھی اپنی جاب پر لیٹ ہو جاتے ہوں گے. تو اگر آپ کو آپ کے باس ذرا کھری کھری سنا دیں تو آپ کا پورا دن کیسا گزرتا ہے اس کا اندازہ آپ لگا لیں. دوسرے ہمیں ان کے حالات کا بھی اندازہ کرنا چاہیے کہ کن حالات سے گزر کر یہ آپ کا آئٹم، یہ آپ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ آپ کے ڈور سٹیپ پر لے کر آتے ہیں. تو ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے موٹیویشنل اسپیکر عمیر جلیانوالہ. تھینک یو سو مچ عمیر جوائن کرنے کے لیے. آج ویسے بھی رضاکاروں کا دن منایا جا رہا ہے، لیکن ہم اکثر بیشتر دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے اس طرح کی جاب کرنے والے بھائی بہن ہیں یہ بھی رضاکار ہی ایک طریقے سے. ظاہر ہے اتنی رقم انہیں ملتی نہیں، ٹاسک بیسڈ ہوتی ہے، ڈیلی ویجز ہوتی ہیں. ان کے ساتھ بڑا غیر انسانی سلوک بھی دیکھنے کو ملتا ہے. اس کی ہمیں کس قدر اس چیز کو کنڈیم کرنا چاہیے کہ یہ سلوک نہ روا رکھا جائے، بلکہ ان کو تو بلکہ آئیں تو ان سے پوچھنا چاہیے بھائی آپ نے پانی پی لیں، کیسے ہیں آپ، یہ والے آپ سمجھتے ہیں جیسٹر دکھانے چاہیے؟ جی، اچھے کردار کی علامت تو یہی ہے کہ ہم اپنے سے نیچے طبقات والے لوگوں سے کیسے پیش آتے ہیں، اور ہم اکثر کمپنی کا غصہ ان پہ اتار رہے ہوتے ہیں. تو یہاں کمپنی بھی قصوروار ہوتی ہے کہ وہ کال نہیں اٹھا رہی ہوتی، انہوں نے ان لوگوں پہ چھوڑا ہوا ہوتا ہے، اور کہیں نہ کہیں ان لوگوں کی بھی کچھ نہ کچھ غلطیاں ہوتی ہیں. لیکن آپ جو اشارہ کر رہی ہیں کہ ہمارا ظرف بڑا ہونا چاہیے، اور بالکل جو ہماری طرف کوئی پارسل لے کر آئے، کوئی ہماری خدمت پہ مامور ہو، جو سیکیورٹی گارڈ ہے اس کی آمدن بہت کم ہے، وہ جو کھانا لا رہا ہوتا ہے وہ ہزاروں کا ہوتا ہے، جو کہ اس کی اپنی اگر آپ سمجھیں تو اس کے مہینوں کی بھاگنے دوڑنے کی اس کی اپنی کمائی ہوتی ہے، جس کا وہ ایک پارسل آپ کی میرے لیے لے کر آ رہا ہوتا ہے اکثر اوقات. تو بہت فرق ہوتا ہے، اور اس فرق کا صرف مال میں نہیں پتہ چلنا چاہیے بلکہ آپ کے انداز میں، آپ کے کردار میں پتہ چلنا چاہیے. تو باہر تو کلچر ہے، ایک سرٹن فیصد مقرر ہوتی ہے جو کہ آپ نے ٹپ کرنی ہوتی ہے ہر ویٹر کو، اپنے ارد گرد لوگوں کو ایک کلچر بنا ہوا ہے. لیکن ہمارے ادھر لوگوں کے اوپر ہے، اور اکثر لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کو اپنی اجرت سے ملنا چاہیے، ان کو اپنی سیلری سے ملنا چاہیے. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آج کے دور میں جتنی ان کو تنخواہ ملتی ہے اس سے گزارا ممکن ہے؟ اور یقیناً آپ یہ بات ریکگنائز کرتے ہوں گے کہ نہیں ہے. تو آپ کا یہ مال دینا ایک تو اپنے بھی اس چیز کی پاکی ہے، لیکن ساتھ ساتھ اور آپ کا اچھا محسوس کرنا بھی ہے، دینے میں بڑی خوشی ہوتی ہے. لیکن ان کے لیے جو آمدنی کا وہ تھوڑا سا اضافہ ہوتا ہے ہر پارسل سے، وہ مل کے ان کے لیے بہت ساری چیزیں ممکن بناتا ہے. تو آپ اس میں کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں، اس کو اس نیت سے دیکھیں. اور ظاہر ہے آج ہم جب اس پہ بات ہی کر رہے ہیں تو اکثر بیشتر ہم دیکھتے ہیں ابھی پچھلے دنوں جو کراچی میں بارشیں ہوئی وہ حالات ہو، یا کراچی میں اس سے پہلے امن و امان کی صورتحال ہو، یا پورے ملک کی بات کر لیں، جس طریقے سے موسم سرد ہو، سخت ہو، یہ آتے ہیں ٹریفک کے ہجوم سے نکل کر، جس طرح کی سڑکیں وہاں سے نکل کر اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کر، اور منیمم پیسوں کے عوض اکثر و بیشتر لوگ انہیں لیٹ کروا دیتے ہیں کہ بھائی چینج نہیں ہے. چینج کا ایک بڑا ایشو ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کی نیکسٹ ڈلیوری لیٹ ہوتی ہے، پھر وہاں سے بھی کسٹمر ان پہ غصہ کرتا ہے، پھر ان کے پلیٹ فارم سے بھی یہ شکایت چلی جاتی ہے. تو ہمیں اس صورت میں کیا کرنا چاہیے ایز کسٹمر؟ ہمیں ان کے ساتھ کیا رویہ رکھنا چاہیے؟ جی، ایک تو یہ احساس کرنا چاہیے کہ ہم خود ان دنوں میں باہر نہیں جا رہے ہوتے، تبھی ہم ان کو بلا رہے ہوتے ہیں ڈلیوری کے لیے، اور وہ ان مشکل حالات کا مقابلہ کر کے ہمیں وہ کھانا پہنچا رہے ہوتے ہیں، ہمیں وہ چیزیں پہنچا رہے ہوتے ہیں. تھوڑا سا یہ احساس کہ ہم بھی اسی سڑک پہ جب گزرتے ہیں تو ہم بائک والوں کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں، یہ وہاں سے بھی تعلق رکھتا ہے. اور پولیس والے ان کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں جو کہ ان کا اور وقت لیتے ہیں. کہیں نہ کہیں میں بائک والوں کو اور ڈلیوری والوں سے بھی یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ ضرور چینج لایا کریں اپنے ساتھ، آپ بھی ضرور آسانی پیدا کیا کریں. کسٹمر جو بات بار بار کہتا ہے، اس کسٹمر کی سروس میں آپ کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے. ایز دا آپ کیونکہ فیس کرتے ہیں کسٹمر کو، وہ کمپنی نہیں فیس کر رہی ہوتی، آپ اس کی جگہ پہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کمپنی نے بڑی چیزیں وعدہ کیا ہوا ہوتا ہے جس کو نبھانے کے ذمہ دار آپ ہوتے ہیں. لیکن یہ تو کسٹمر کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے نا کہ وہ اماؤنٹ، مطلوبہ اماؤنٹ اس کے پاس ہونا چاہیے، وہ چینج بھی اس کے پاس ہونا چاہیے. اور اگر نہیں ہے ان کیس تو وہ یہ بتائے کہ جی میرے پاس چینج نہیں ہے، تو گزارش کریں پلیٹ فارم سے کہ جی آپ اس طرح کا انتظام کر کے رائڈر کو بھیجیں. اور بہت مرتبہ کیونکہ میں نے ان کمپنیوں کے ساتھ کام کیا ہے تو میں نے یہ بھی شکایات سنی، لوگ اوپر تک بلاتے ہیں، کراچی کی تنگ گلیاں، اس میں سے ایک تو گھر پہنچنا
اور پھر اوپر تک جا کے ڈیلیور کرنا. میں بالکل آپ کی بات کے ساتھ ہوں. آسانی پیدا کرنے کا حکم اللہ نے ہم سب کو دیا ہے. اللہ نے اپنی کتاب میں کہا ہے کہ اس نے کچھ کو دیا ہے, کچھ کو نہیں دیا, اور دونوں کو ایک دوسرے کی خدمت پہ معمور کیا ہے. تو ہمارا خدمت کا حصہ یہ ہے, اور ہمیں یہ بالکل جیسے آپ بات کر رہی ہیں مشکل نہیں بنانا چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ میں دوسروں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ انہیں بھی مشکل نہیں بنانا چاہیے. کہیں کہیں وہ بھی مشکل بناتے ہیں جس وجہ سے کسٹمر, کیونکہ اس نے بھی مہمانوں کے لیے انتظام کیا ہوتا ہے. ہم سب نے مل کے ایک دوسرے کا دن بھی بہتر بنانا ہے. اور اپریسیشن, ایک اور میں بات کہنا چاہوں گا کہ تھوڑا سا تعریف کا جذبہ, جب پارسل ٹائم پہ آ جائے, جب اچھا انسان لے آئے, جب ٹائم پہ ہو جاتا ہے تو ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں یہ تو اس کا کام ہے. اگر وہاں پہ ہم زیادہ اپریسیشن اپنائیں تو بھی ہم بہت حوصلہ بڑھا سکتے ہیں. بالکل انسانیت کا جذبہ ہونا چاہیے. تھینک یو سو مچ عمیر, بہت شکریہ. اور جناب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جس سے آپ اپنے اندر جو ہے وہ خدمت کا جذبہ بھی آگے بڑھا سکتے ہیں. لوگوں کے ساتھ اگر ہم اچھا سلوک کریں گے تو اس سے آپ کی شخصیت جو ہے وہ مزید آگے اچھی گرو کرے گی. اور ظاہر ہے یہ ایک انسانی معاشرہ ہے جس میں ہمیں ان انسانی رویوں کو دیکھنا ہوگا. چلیں جی, ایک اسمال بریک, ول میٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ونس اگین. صحت عامہ سے متعلق بات کر لیتے ہیں. بڑی تشویشناک یہ صورتحال ہے. کے پی کے حوالے سے یہاں پہ ذکر کروں گی میں. وہاں پر ضم شدہ 7 اضلاع میں ایڈز کی بیماری تیزی سے پھیلنے کا انکشاف ہوا ہے, جس پر ماہرین صحت نے شدید تشویش کا اظہار بھی کیا ہے. کہا گیا ہے کہ آگاہی کی کمی ہے اور محکمہ صحت کی ناقص توجہ کے باعث صورتحال یہاں پر مسلسل بگڑ رہی ہے. اعداد و شمار کیا بتا رہے ہیں؟ اعداد و شمار یہ بتا رہے ہیں کہ شمالی وزیرستان میں HIV کے 383 کیسز ہیں. ضلع خیبر میں یہ تعداد 313 ہے, جبکہ 7 اضلاع میں HIV کیسز کی تعداد 1488 تک پہنچ گئی ہے. تو یہ وہ تعداد ہے جو سامنے آئی ہے. لوگوں کی اکثریت اکثر و بیشتر اس کے حوالے سے ٹیسٹ ہی نہیں کرواتی ہے, اور بہت سارے لوگوں کو اس بارے میں معلوم ہی نہیں ہوتا ہے. تو کیوں ایسی صورتحال ہے اور اس کے لیے کیا جا رہا ہے, اس پر بات کریں گے خیبر پختونخوا کے ایڈز کنٹرول پروگرام کے آفیسر جلال خان صاحب. تھینک یو سو مچ جلال صاحب. سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ وجوہات کیا ہیں جو یہ مرض تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جی السلام علیکم. اگر فگرز بتا دوں جی تو اسٹیمیٹڈ پیپل لیونگ ود HIV جو ہے ہمارے پاس خیبر پختونخوا میں تو تقریباً 39,700 لوگ HIV کا شکار ہے. اس طرح اگر رجسٹرڈ لوگ دیکھ لے تو اس میں ہمارے پاس 9,800 لوگ ابھی تک HIV جو رجسٹرڈ کیسز ہے ہمارے پاس خیبر پختونخوا میں رجسٹرڈ ہے. آپ نے ابھی بات کر دی کہ خیبر پختونخوا میں ہیلتھ کی ناقص کارکردگی, تو اس طرح تو نہیں ہے, یہ مزید بڑھتی ہوئی کیسز نہیں ہے. ہمارے لیے جو لمحہ فکریہ بات ہے وہ ہے جو 39,000 اسٹیمیٹڈ لوگ ہیں ان کو ہم نے اپنے ٹریٹمنٹ نیٹ پہ لے آئیں گے. تو یہ پچھلے سال اگر فگرز دیکھ لیں تو یہ اسٹیمیٹڈ لوگ جو تھے وہ تو ہمارے پاس 32,000 لوگ تھے. ابھی یہ 39,000 پہ چلے گئے, اور نئے اگلے سال پہ 1 جنوری کو یہ 2026 میں 44,000 پہ چلے جائیں گے. پچھلے سال اگر دیکھ لے تو ہمارے پاس 1,264 لوگ رجسٹر ہوئے تھے ہمارے ٹریٹمنٹ نیٹ میں. ہمارے پاس خیبر پختونخوا میں 13 HIV کے سینٹر, HIV ایڈز کے سینٹر کام کر رہے ہیں. یہاں پہ ہم ان کو فیملی کیئر سینٹر کے نام سے پکارتے. فیملی کیئر سینٹر ہمارے ہر ڈویژن میں ایک فیملی کیئر, ہر ڈویژن میں فیملی کیئر سینٹرز ہے. جس طرح پشاور میں اگر دیکھ لے تو ہمارے پاس حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں اور لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل میں فیملی کیئر سینٹر ہے پشاور ڈویژن میں. اس طرح مردان اور ثوابی میں باچاہان میڈیکل کمپلیکس اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل مردان میں. بٹخیلہ میں ہمارے پاس فیملی کیئر سینٹر ہے. اس طرح اگر آپ دیکھ لیں تو سوات میں, باجوڑ میں, میران شاہ میں, آگاہی مہم کے حوالے سے بتائیے گا. اور دوسرے یہ کہ وجوہات کیا ہیں, کس وجہ سے یہ پھیل رہا ہے؟ جی لوگ جو مائیگرنٹس باہر سے آتے تو ان کو ڈیپورٹ کیا جاتا ہے. وہ یہاں پہ بغیر کسی کو بتائے جا کے اپنے فیملی کے ساتھ ملتے, وہاں سے ٹرانسمیشن ہو رہی ہے. یہاں پہ اگر دیکھ لے تو
کی پاپولیشن میں جو ایم ایس ایمز ہے ہمارے پاس، ایف ایس ڈبلیو مین سیکس ٹو مین فیمیل سیکس ورکرز ہے، اس طرح جو جنرل پاپولیشن ایک ڈیٹا اگر دیکھ لے خیبر پختونخوا میں تو سب سے زیادہ ہمارے پاس خیبر پختونخوا میں جنرل پاپولیشن میں جو ان سیف سیکشول پریکٹسز چل رہے، جو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم زیادہ تر چیزوں کو جنسی تعلقات کے ساتھ جوڑتے، لیکن یہاں پہ اگر خیبر پختونخوا میں دیکھ لے تو اگر نان اسٹیریلائز سامان یوز ہو رہے، کویکری ہیلتھ کیئر کمیشن ابھی اس پہ کام شروع کر دیے، جو کویکریز چل رہے، جو ڈینٹسٹری کے اکوپمنٹس ہے، حجام کے دکان پہ ابھی اگر مردان میں دیکھ لے تو مردان میں ہم نے سارے جتنے بھی فوڈ ہینڈلرز تھے اور باربر شاپس تھے، سیلونز تھے، وہاں پہ ہم نے اسکریننگ کر دی، تقریباً 2200 لوگوں کو ہم نے اسکرین کیا، تو اس میں سے 150 ہمارے پاس ہیپیٹائٹس کے کیسز، ہیپیٹائٹس سی کے کیسز نکلے، 80 ہیپیٹائٹس بی کے، اور ایک ہی کیس ہمارے پاس HIV کا نکلا تھا. تو ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ہم کام نہیں کر رہے، ہمارے پاس ریسورسز سے بھی جو اکثر لوگ آتے ہیں تو ان کی وجہ سے بھی ظاہر اس میں کچھ اس سے متاثرہ بھی ہوتے ہوں گے، تو اس ایئرپورٹ پہ اسکریننگ کا پھر پراپر انتظام کوئی ایسا لاہ عمل کیا ہے آپ نے تیار؟ نہیں، ابھی نہیں کیا. ابھی جو ہم نے نیا PC1 پروپوزڈ کیا ہے گورنمنٹ کو، ابھی ہم نے سبمٹ کیا ہے ڈپارٹمنٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس، تو وہ تقریباً ہم نے 2.6 بلین کا PC1 بنایا ہے. جو پچھلا اس پروجیکٹ کا PC1 تھا وہ تقریباً 500 ملین کا تھا، ہم نے اس کو انکریز کر دیا. ابھی اس میں سے 40 کروڑ روپے ہم نے صرف بیہیویئر چینج کمیونیکیشن کمپوننٹ کے لیے رکھے، کہ ہم نے آگاہی مہم، ریلیجس لیڈر کو ہم نے انوالو کیے کہ وہ جمعے کے دن لوگ ٹیسٹ نہیں کرتے، اسکرین نہیں کرتے. UNAIDS کہہ رہے کہ 95 جتنے بھی پاپولیشن ہے ہمارے پاس، تو اس میں سے 95% لوگوں کو اپنے HIV اسٹیٹس کا پتہ ہونا چاہیے. اس کے بعد جو دوسرا 95 ہے، کتنے بھی اسکرین ہو جائے، اس میں سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی پازیٹیو کیس آ جائے تو اس میں سے 95 ہمارے پاس پھر ٹریٹمنٹ نیٹ میں ہونے چاہیے. جو لوگ ہمارے پاس دوائیاں لے رہے اور ان کی وائرل لوڈ سپریسڈ ہو، اور تیسرا 95 ہمارے پاس وائرل لوڈ کو پریزنٹ کر رہے، تو ہمارے پاس جب وائرل لوڈ ان کی سپریسڈ ہو تو وہاں سے ٹرانسمیشن پر رک جاتی ہے. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم ان لوگ 39,000 لوگ ہیں، اس میں 9,000 ہمارے پاس رجسٹرڈ ہے، باقی جو 30,000 لوگ ہیں ان کو ہم اپنے ٹریٹمنٹ نیٹ میں شامل کر دیں، تو یہ ہمارے لیے بہت سکسیسفل اور بہت اچیومنٹ ہے بہت بڑی. اور اس میں بھی تقریباً ہم نے 1300 کیسز رجسٹر کر دیے نومبر تک، اور ابھی 1 مہینہ باقی ہے. ہمارا ٹارگٹ تھا 1600 پیشنٹ کا رجسٹر کرانے کا اس سال کا، اور تقریباً ہم 1450-1500 پہ پہنچ جائیں گے. بالکل، بہت شکریہ حاجی صاحب. آغا صاحب آپ کا بہت شکریہ. جلال آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اور جناب احتیاط کریں، خیال رکھیں، خاص طور پر اگر آپ باربر شاپ جا رہے ہیں یا آپ ہاسپٹل جا رہے ہیں تو میک شیور کریں کہ وہاں اسٹرلائز چیزیں ہوں، یہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے. اچھا جی، ذرا ہمارا مسئلہ تو تھا ہی، کراچی والے اس سے بڑا ریلیٹ کر سکیں گے. جگہ جگہ آپ کو پان کی پیکیں، دیواریں ایسی نظر آئیں گی، آپ کہیں گے بھئی یہ کیا طریقہ کار ہے. لیکن جب آپ باہر کسی ملک میں جائیں، وہاں اگر آپ ایسے حالات دیکھیں تو بھئی بڑی حیرانی ہوتی ہے. اب یہاں پہ انگلینڈ والے بھی جی پان کی پیک سے پریشان ہیں، وہاں تک جی پان کی پیک چلی گئی ہے. سڑکیں ہیں، کچرے کے ڈبے ہیں، درخت ہیں ایون، تو وہاں پر جی پان کی پیک نے برطانوی شہریوں کو مشکل میں ڈال دیا ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں جی ہم تو پان کھا نہیں رہے، یہ کون ہے جو یہاں پر پان کھا رہا ہے، آپ اندازہ لگا لیں کہ کون ہے. تو انتظامیہ نے اس مسئلے کا پھر حل نکالنے کے لیے اب کیا ہے، اب جرمانے کیے جائیں گے. پان کی پیک پھینکنے والوں پر جرمانہ بڑھا دیا گیا ہے. پہلے تو تھا ہی جرمانہ، لیکن اب اسے 150 پاؤنڈ کر دیا گیا ہے. تو اگر وہاں پہ کوئی ایسا کرتا ہوا پایا گیا تو اس پر یہ جرمانہ لگے گا. اور جی پان جو ہے کھا کر مطلب پان کیا، مجھے تو ڈر یہ کہ بات گٹکے تک نہ چلی جائے، کیونکہ جس طریقے سے پاکستانی جو ہے وہ پان کھا رہے ہیں، اور ظاہر ہے وہاں پر اور ساؤتھ ایشین کنٹریز کے لوگ بھی ہیں تو پان کے بڑے شوقین ہیں. بھئی آپ بنگالی بھی کھاتے ہیں، بھارتی بھی کھا رہے ہیں، تو بھائی ذرا خیال رکھیں، نہیں تو 150 پاؤنڈ آپ کی جیب سے نکل جائیں گے. اور اگر بار بار آپ کیسے کریں گے تو ہو سکتا ہے جرمانہ مزید بھی بڑھا دیا جائے. سو جرمانے جو ہیں وہ لوگوں کو ایکچولی ڈسپلن کرتے ہیں. چلیں جی، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اجازت چاہتی ہوں آپ سے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.